अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आपको हमारे नए आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। और वीडियो पसंद आने की सूरत में इसको लाइक, कमेंट और शेयर करना भी ना भूलें। काजी इब्ने उरसून शारिया की बात सुनकर चौंक उठे और फिर शादी के सिलसिले में शरई हुकाम समझाने लगे। औरत हो या मर्द, दोनों के लिए तन्हा ज़िंदगी हमेशा ख़तरात से भरी रहती है और तुम जैसी बेयार व मददगार औरत के लिए इससे बेहतर सहारा मुमकिन नहीं। यकायक शारिया बहुत ज़्यादा उदास नजर आने लगी थी। मैं आपके तवस्सुत से इल्म की पनाह में आई थी, आप मुझे दोबारा एक ऐश परस्त अमीर के हवाले कर रहे हैं। शारिया के लहजे में बेपनाह दर्द शामिल था। अगर अमीर ज़ंजार इतना ही शरीफुल नफ्स इंसान है तो मुझे अपनी बेटी क्यों नहीं बना लेता? अगर किसी को मेरी गुर्बत का इतना ही एहसास है तो मेरी कफ़ालत के लिए वजीफ़ा मुकर्रर क्यों नहीं करता? ये सब नफ्स के बंदे हैं जो लिबास बदल बदल कर दुनिया को फ़रेब देते रहते हैं। शारिया की हकीकत पसंदाना गुफ्तगू सुनकर काजी इब्ने उरसून शदीद हैरत में मुब्तला हो गए। अगर आपके मदरसे की ज़मीन भी मुझ पर तंग हो गई है तो मैं आज जहाँ से चली जाऊँगी। ये कहते कहते शारिया की आंखों में आंसू आ गए। ये मंजर देखकर काजी इब्ने उरसून मज़तरब हो गए और शारिया के सर पर हाथ रखते हुए बोले, तुम मेरी बेटी की तरह हो, न मैं तुम्हें मजबूर कर सकता हूँ और न इस मदरसे की ज़मीन तुम पर तंग हो सकती है। फिर जब अमीर ज़ंजार दोबारा मदरसे में आया तो काजी इब्ने उरसून ने बहुत नर्म लहजे में शारिया का अंदिया ज़ाहिर कर दिया और वो किसी अमीर से शादी करना नहीं चाहती। अमीर ज़ंजार के होंठों पर एक यार मुस्कुराहट उभर आई और वो एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए बोला, आप गवाह रहेंगे कि मैंने एक गमज़दा और बेसहारा औरत का भला चाहा था। ये कहकर अमीर ज़ंजार जाने के लिए खड़ा हो गया। काजी इब्ने उरसून ने उसे रुखसत करते हुए कहा, हक अल-हक के ताला इंसान को हुस्न नियत का सिला ज़रूर देता है। अपने मंसूबे में नाकाम हो जाने के बाद अमीर ज़ंजार को शैतान ने नए अंदाज से वरगलाया। फिर उसने एक और खौफनाक चाल चली और वो इस इलाके के चंद गरीब लोगों से मिला जहाँ काजी इब्ने उरसून की दरसगाह थी। फिर उसने कुछ गरीब तालिब इल्मों को भी अपना हमनवा बना लिया कि ज़रूरत पड़ने पर वो लोग काजी इब्ने उरसून के खिलाफ गवाही देंगे। इन तमाम नादिर लोगों को अमीर ज़ंजार ने पैसे देकर ख़रीदा था। अपना दूसरा शैतानी मनसूबा तरतीब देने के बाद अमीर ज़ंजार एक दिन सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी से तन्हाई में मिला। पहले उसने सुल्तान अदल की शान में एक तवील सीधा पढ़ा, बेशक हम गुमराह थे मगर आपने हमें हदायत की राह दिखाई है। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी खामोशी से अमीर ज़ंजार के मुगालबा आमेज़ शाइस्ती कलमात सुनता रहा। फिर जब यार अमीर खामोश हुआ तो सुल्तान अदल ने पुरसोज लहजे में कहा, तमाम तारीफ़ें सिर्फ़ अल्लाह ताला के लिए हैं और वही इंसान को हदायत देता है, मगर आज तुम्हें इस तारीफ़ की क्या ज़रूरत पेश आ गई? यकायक सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के लहजे से तर्ज झलकने लगा था। सुल्तान की जहानत तो फरासत ने अंदाज़ा कर लिया था कि अमीर ज़ंजार की ये खुशामदाना गुफ्तगू बेसबब नहीं, यकीनन वो कोई ख़ास मकसद लेकर आया है। सुल्तान अदल ने मुझसे सबसे ज़्यादा नाजुक जिम्मेदारी सौंपी है, मैं आपको अवामी राय से आगाह करता रहूं। अमीर ज़ंजार ने बड़े आजिज़ाना लहजे में कहा। वो सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के शेबा व जासूसी का एक अफसर था। इस मनसब पर 3 और मोतबर अफराद भी फाइज थे। अमीर ज़ंजार ने अपने इसी ओहदे से फ़ायदा उठाने की कोशिश की थी। मैं जानता हूँ, तुम अपना मुद्दा बयान करो, सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी ने पुरजलाल लहजे में कहा। काजी इब्ने उरसून की वजह से कुछ लोगों में बदगमानियाँ पैदा हो रही हैं। आखिर बहुत सोच समझ कर अमीर ज़ंजार ने अपनी पहली चाल चली और सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी के चेहरे पर अपनी चाल का रद्द अमल तलाश करने लगा। कैसी बदगुमानी? एक लम्हे में सुल्तान अदल के चेहरे का रंग बदल गया। क्या कोई मजहबी मामला है? मजहब से इसका ताल्लुक भी है और नहीं भी। अमीर ज़ंजार लफ्ज़ छुपा छुपा कर बोल रहा था। आम तौर पर यह तर्ज गुफ्तगू यारी और शरारत का गमाज होता है। मुकामी लोगों और कुछ तालिब इल्मों को काजी साहब के इस अमल पर एतराज़ है। उन्होंने अपनी दरसगाह में एक खूबसूरत कनीज़ को रखा है जहाँ उनका एक शागिर्द और आपका मसाहिब खास यूसुफ यानी सलाहुद्दीन उस कनीज़ से मिलने के लिए बिला नागा आता है। महल्ले के लोग आपके रैब व जलाल की वजह से खामोश रहते हैं, वरना हकीकत यह है कि उसे मनसब व कज़ा भी बदनाम हो रहा है और दीनी दरसगाह का तकद्दुस भी। सबसे बढ़कर ये कि सुल्तान अदल के दौरे इक़्तिदार में ये नाइंसाफ़ी क्यों? अमीर ज़ंजार की गुफ्तगू सुनकर सुल्तान महमूद जंगी के चेहरे पर फ़िक्र व तशवीश का रंग उभर आया। अमीर ज़ंजार के ख्याल के मुताबिक उसने काज़ी इब्ने उरसून की बेदाग व कबा के दामन में एक अंगार डाल दिया था।
پھر اس انگارے کو دہکانے کے لیے امیر زنجار نے اپنے غلیظ و دامن کی ہوا دینے کی کوشش کی۔ ابھی تو کچھ سرگوشیوں میں بات کر رہے ہیں، کل یہی زبانیں سر عام کھولیں گی اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے نکارہ بن جائیں گی۔ قاضی ابن ارسطون اور یوسف بھی دست و انصاف کی پہنچ سے دور نہیں ہیں۔ سلطان عدل کے لہجے سے جلال ایمانی جھلک رہا تھا۔ جب عدالت عدلیہ ہم سے باز پرست کر سکتی ہے تو کوئی بھی شخص قانون سے بالاتر نہیں، چاہے وہ کتنا ہی محترم ہو۔ سلطان نور الدین زنگی کی خلوت گاہ سے نکل کر وہ فتنہ گر امیر نجم الدین ایوب اور اسد الدین شرقی کے پاس پہنچا۔ اس نے اپنے حرب چرب زبانی سے جہاں بھی آگ لگا دی۔ میں خود بھی عزت دار ہوں اور عزت داروں کو رسوائی سے بچانا اپنا فرض سمجھتا ہوں۔ نجم الدین ایوب اور اسد الدین شرقی سے بات کرتے وقت امیر زنجار کا لہجہ بہت ہمدردانہ تھا۔ تمہارا جذباتی بیٹا اور نوجوان بھتیجا اس خوبصورت کنیز کے نام میں پھنس گیا ہے۔ انکشاف پر نجم الدین ایوب اور اسد الدین شرقی کی آنکھیں حیرت سے کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ اپنے منصوبے کو کامیابی سے ہمکنار ہوتے ہوئے دیکھ کر امیر زنجار کے فتنہ گر ذہن نے ایک اور کروٹ لی۔ اس میں یوسف کا کوئی قصور نہیں کہ وہ بھی نو عمر ہے اور عورتوں کی چالوں کو نہیں سمجھتا۔ وہ ترکی کنیز بہت شاطر ہے۔ جب اسے یہ معلوم ہوا کہ یوسف قاضی ابن ارسطون کا شاگرد ہے اور پابندی سے مدرسے جاتا ہے تو شاریابی تعلیم حاصل کرنے کے بہانے قاضی ابن ارسطون کی درسگاہ جا پہنچی۔ اسی طرح دونوں کی ملاقات کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں رہی۔ آپ حضرات خود ہی سوچیں، آج تک کسی کنیز نے تعلیم حاصل کی ہے؟ عورت کے ہر بال میں ایک فریب چھپا ہوتا ہے اور شاریہ سر سے پاؤں تک فریب ہے۔ اپنی نیک نامی کو بچانے کی فوری تدبیر کریں ورنہ یہ معزز خاندان اور سلطان عدل کی نظروں سے بھی گر سکتا ہے۔ امیر زنجار نجم الدین ایوب کے گھر آگ لگا کر رخصت ہوا۔ اب اسے پورا یقین تھا کہ چند روز میں شاریہ قاضی ابن ارسطون کے مدرسے سے نکال دی جائے گی، پھر اس کے سر پر کوئی سائبان نہیں رہے گا، مسائل کی دھوپ اسے جلا ڈالے گی اور پھر وہ اس کی پناہ میں آ جائے گا۔ یوسف امیر زنجار کی سازشوں سے بے خبر اپنی فوجی مشقوں میں مصروف تھا۔ پھر جب وہ سورج کی تمازت سے جلسے ہوئے چہرے، شمشیر زنی کی مشقت سے ٹوٹے ہوئے بدن کے ساتھ اپنے گھر آیا تو ایک اذیت ناک ہنگامہ اس کا منتظر تھا۔ ایک کمرے میں نجم الدین ایوب اور اسد الدین شرقی اور زبیدہ جمع تھے۔ یوسف یعنی صلاح الدین اس قدر تھکا ہوا تھا کہ وہ عشاء کی نماز پڑھ کر فوری طور پر سو جانا چاہتا تھا، مگر ملازمہ نے بتایا کہ مردانہ نشستگاہ میں اس کا انتظار کیا جا رہا ہے۔ یوسف نے بلا تاخیر اپنی جنگی ہتھیار اتار دیے اور تیزی سے اس کمرے میں داخل ہو گیا۔ یوسف کا خیال تھا کہ وہ سلطنت شام کے معززین یا امیر جمع ہوں گے، مگر خلاف توقع کمرے میں اس کی والدہ، والد اور چچا موجود تھے۔ یوسف نے حیرت سے ان کی طرف دیکھا اور ایک خاموشی کے ساتھ بیٹھ گیا۔ زبیدہ اور اسد الدین شرقی کے چہروں پر گہری سنجیدگی اور کس قدر اداسی چھائی ہوئی تھی، مگر نجم الدین ایوب کے چہرے سے شدید ناگواری کا اظہار ہو رہا تھا۔ ابھی یوسف صورتحال کو سمجھ بھی نہیں پایا تھا کہ نجم الدین ایوب کی تیز آواز کمرے میں گونجی، یوسف مجھے تم سے یہ امید نہیں تھی کہ تم بد عہدی کرو گے اور باپ کی نافرمانی کے مرتب ہوگے۔ یہ کہہ کر نجم الدین ایوب نے امیر زنجار کی پوری گفتگو بیٹے کے سامنے دہرائی۔ نجم الدین ایوب اور اسد الدین شرقی اور زبیدہ کا خیال تھا کہ اس انکشاف پر یوسف گھبرا جائے گا، لیکن حیرت انگیز طور پر یوسف کی استقامت میں کوئی فرق نہیں آیا۔ اس نے انتہائی مؤدب اور ٹھہرے ہوئے لہجے میں نجم الدین ایوب کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، بابا محترم، امیر زنجار کی فراہم کردہ اطلاعات حرف بحرف درست ہیں۔